चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिना अस्पताल कराची में नई सहूलियात का इफ्तिताह किया। जिना अस्पताल में 120 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री एंड न्यूरोलॉजी साइंसेस का भी इफ्तिताह कर दिया गया है। बिलावल भुट्टो ने जिना अस्पताल में 110 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एंड स्ट्रोक यूनिट का इफ्तिताह कर दिया है। आपको बताते चलें कि बिलावल भुट्टो ने जिना अस्पताल में 110 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एंड स्ट्रोक यूनिट का इफ्तिताह कर दिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिना अस्पताल कराची में नई सहूलियात का इफ्तिताह किया है। बिलावल भुट्टो ने जिना अस्पताल में 110 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एंड स्ट्रोक यूनिट का इफ्तिताह किया। जी हाँ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिना अस्पताल कराची में नई सहूलियात का इफ्तिताह कर दिया है। आजिज जमाली हमारे साथ मौजूद है। आजिज बताइएगा हमें क्या अपडेट्स हैं? जी हाँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिना अस्पताल में जो नई 3 सहूलियात फराहम की गई है उसका बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और वज़ीर सेहत डॉक्टर ज़रा फजल पेशूब उनके हमरा थी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने जिला अस्पताल में 120 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ साइकाट्री एंड बिहेवियरल साइंसेस का भी इफ्तिताह किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 110 बिस्तरों पर मुश्तमिल डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एंड स्ट्रोक यूनिट का भी इफ्तिताह किया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिना अस्पताल में जदीद तरीके इलाज के साइबर नाइफ S7 का भी इफ्तिताह किया है और सिंध में कहा है कि बेहतरीन सहूलियात का सिलसिला जो है वो जारी है। वज़ीर आला सिंध ने और जिना अस्पताल के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी को जो है एक हल्की सी ब्रीफिंग दी है। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त में जिना अस्पताल में मौजूद हैं और वो बाकायदा तकरीब मुनक्किद की जा रही है, उसको खिताब भी करेंगे। जी बहुत शुक्रिया आजिज जमाली आपका, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। ताजिर दोस्त स्कीम के तहत ताजों को एडवांस टैक्स के नोटिस जारी कर दिए गए। कराची के ताजों को 60,000 रुपये के नोटिस मौसूल होने लगे। कम से कम 5,000 रुपये के नोटिस मौसूल किए गए। चेयरमैन ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर ने स्कीम को मुस्तरद कर दिया। 28 अगस्त को हड़ताल का ऐलान किया। कहा दुकानदार 60,000 रुपये माहाना कमा नहीं सकते तो टैक्स कहाँ से देंगे। जी हाँ, ताजिर दोस्त स्कीम के तहत ताजरों को एडवांस टैक्स के नोटिस जारी कर दिए गए हैं। कराची के ताजरों को 60,000 रुपये के नोटिस मौसूल होने लगे। कम से कम 5,000 रुपये के नोटिस मौसूल किए गए। चेयरमैन आल कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर ने स्कीम को मुस्तरद कर दिया है। 28 अगस्त को हड़ताल का ऐलान भी किया गया। कहा दुकानदार 60,000 रुपये माहाना कमा नहीं सकते तो टैक्स कहाँ से अदा करेंगे। मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के बिगाड़ को ख़त्म न किया जा सका। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी के अहकामात नज़रअंदाज। मशकूक भर्ती का हामिल वैक्सीनेटर इरफान बदस्तूर डेपुटेशन पर तैनात और इरफान 12 साल से अहम पोस्ट पर राज कर रहा है। 5वें ग्रेड का वैक्सीनेटर ग्रेड 19 की पोस्ट पर बराजमान है। मजीद हम जान लेंगे। रिजवान अहमद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान बताइएगा ये क्या मामला है? जी बिल्कुल, देखिए ये 5 ग्रेड के मशकूक भर्ती के हामिल हैं मोहम्मद इरफान, जो कि डिस्ट्रिक्ट साउथ में जो है कालेदम डिस्ट्रिक्ट साउथ में वैक्सीनेटर भर्ती हुए थे और जो साबिक एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात हैं उनकी जानिब से एक लेटर निकाला गया जिसमें नंबर 1 तो इनकी जो भर्ती है उसको गैर कानूनी करार दिया गया। इसके साथ साथ इन्होंने मुख्तलिफ तरीकों से जो है वो तरक्कियां हासिल की गई थी, उन तरक्कियों को भी गैर कानूनी करार दिया गया है। मोहम्मद इरफान जो है वो तकरीबन 12 साल से MDA की लीगल एडवाइजर की 19 ग्रेड की पोस्ट पर बराजमान है। 2 साल कबल जो है 2022 में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने इनको ओहदे से हटाने और तमाम मराद जो है इनसे वापस लेने का जो है वो हुक्म जारी किया था। ताहम उसके बाद 12 सितंबर 2022 को जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का ये लेटर जारी हुआ था, इसके बाद डायरेक्टर जनरल MDA ने रवां साल फरवरी में जो है इस हुक्मनामे पर अमल दरामद का आगाज किया और उनकी जानिब से भी एक लेटर जारी किया गया था जिसमें मोहम्मद इरफान को जो है ओहदे से हटाने और वापस जो है कालेदम DMC साउथ भेजने के अहकाम जारी किए गए थे, लेकिन उस पर अमल दरामद जो है वो दिखाई नहीं देता है। मोहम्मद इरफान कालेदम डिस्ट्रिक्ट साउथ में जाने के बजाय बदस्तूर डायरेक्टर लीगल MDA की पोस्ट पर बराजमान है
اور یہاں پر تمام امور جو ہے وہ انجام دے رہے ہیں۔ یہ بھی بتاتا چلوں آپ کو کہ MDA میں اس وقت جو ہے مختلف تحقیقاتی ادارے جو ہیں وہ کرپشن کے حوالے سے تحقیقات کر رہے ہیں، اور کئی برسوں کا جو ریکارڈ ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے، کیونکہ عرفان جو ہیں وہ 12 سال سے اس پوسٹ پر تعینات ہیں، اور ان کے خلاف بھی جو ہے وہ تحقیقات کی جا رہی ہے۔ اور 3 بڑی ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں MDA کی، جن پر کئی برس جو ہے وہ گزر گئے ہیں، اور جو وہاں کے الاٹی تھے ان کو جو ہے وہ پوزیشن نہیں مل سکی ہے۔ عوام پریشان ہیں، اربوں روپے ان کے ڈوبے ہوئے ہیں، جس کی اعلیٰ سطح پر تحقیقات جاری ہیں، اور دوسری جانب جو ہے یہ نااہل افسران جو ہیں وہ بدستور سیٹوں پر قابض ہیں۔ جی، اس پر تحقیقات ابھی کی جا رہی ہیں۔ بہت شکریہ سید رضوان احمد۔ چرنا آئی لینڈ کے قریب ویل شارک کے ساتھ انوکھی ڈائیونگ، غوطہ خوروں کی ویل شارک کے ساتھ تیراکی۔ مہم جوئی کے دوران کئی مواقع پر غوطہ خور نے ویل شارک کے جسم کے مختلف حصوں جبکہ دم کو چھوا اور زیر سمندر واٹر پروف کیمرے کی مدد سے مناظر کو عکس بند بھی کیا ہے۔ اور ہمارے نمائندے جاوید اقبال سے ہم اپڈیٹس لیں گے، بتائیے گا جاوید۔ جی ایک زبردست قسم کا ایک واقعہ پیش آیا ہے کراچی میں۔ چرنا آئی لینڈ ہے جو بلوچستان اور سندھ کے درمیان، جہاں پہ اب ندی سمندر میں گرتی، وہیں پہ یہ سمندر ہے چرنا آئی لینڈ اور مبارک ولیج کے پاس۔ تو وہاں پہ جب کراچی کے غوطہ خور اور ڈائیورس گئے ہر سنڈے کو ہی جاتے ہیں پکنک کے لیے، تو انہوں نے دیکھا غوطہ خوروں کی چرنا آئی لینڈ کے پاس ایک ساتھ کے ساتھ تیراکی ان کو کرنے کو ملی ہے۔ پاکستان بوٹ ریلی کے ڈائیور منان شیخ نے 20 سال کے قریب پہنچے اور اس کی دن کو ہوا بھی، اور کوشش کی کہ اسے تصویر بنائے۔ تو یہ ایسے کیمرے لے کے جاتی ہیں پانی کے اندر، بآسانی کام کرتا ہے، تو اس سے انہوں نے ویڈیو بھی بنائی اور اس مناظر کو ایکسپلین کیا، یہ جسے بڑا ہی سراہا جا رہا ہے۔ 2 سال سے سندھی زبان میں اندھی مندر اور بلوچی میں بارن کہا جاتا ہے۔ آبی حیات کے لحاظ سے چرنا آئی لینڈ بہت خوبصورتی کا حامل ہے، اور یہاں پہ کیونکہ اتنے زیادہ لوگ کراچی سے جاتے ہیں لیکن بہت کم جاتی ہے، کہ وہاں کا پانی سے کافی صاف ہے، اور ایک سیاحتی بہترین مقام آج کے لیے فہرست میں شامل ہوا ہے، جسے سکم اور گلستان دونوں کے جو شہری ہیں وہ وہاں انجوائے کرتے ہیں چھٹیوں میں، اور اس کے علاوہ عام دنوں بھی جو صاف ستھرا ماحول ہے جہاں اس سے کبھی ڈالفن بھی نظر آتی ہے، اور یہ چار کے ساتھ حالیہ چلتا ہے اور ویڈیو سامنے آئی پاکستانی ٹورزم میں ایک بہت ہی خوشحال قرار دیا جاتا ہے۔ جی بہت شکریہ جاوید اقبال۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، بات کریں گے ناتھا خان پل کی خستہ حالی کے بارے میں۔ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے۔ محکمہ انجینئرنگ نے SSP ایسٹ کو خط لکھ ڈالا۔ ناتھا خان پل کی خستہ حالی ہے، کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے۔ محکمہ انجینئرنگ نے SSP ایسٹ کو اس پر خط بھی لکھ ڈالا ہے۔ بات کریں گے فرحان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فرحان، بتائیے گا خط کا متن کیا ہے؟ جی بالکل، خط کی بات کی جائے تو خط کے اندر صاف لکھا گیا ہے کہ نشے کے عادی افراد فلائی اوور کے پلرز اور بم توڑ کر جو وہ سریہ چوری کر رہے ہیں، جس کے باعث ناتھا خان پل آئے دن جو وہ خستہ حالی کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے، جس پہ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انجینئر ڈپارٹمنٹ نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں، اور محکمہ انجینئر نے SSP ایسٹ کو خط لکھ ڈالا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر پل کے بم سے سریہ چوری کیے جانے سے ناتھا خان پل کا اسٹرکچر جو وہ بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ یہ متعلقہ پولیس اسٹیشنز کو ہدایت کی جائے کہ پل کے اطراف نگرانی کے نظام کو مؤثر بنایا جائے، جبکہ کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے پل سے نشے کے عادی افراد کو خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ یہ تمام تر باتیں جو وہ خط کے اندر محکمہ انجینئرنگ کی جانب سے جو وہ SSP ایسٹ کو لکھی گئی ہیں۔ جبکہ پل کی خستہ کی بات کی جائے تو ناتھا خان پل سال میں جو وہ ہر 2 سے 3 بار جو وہ خستہ کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے، جس کے اوپر CD21 بھی جو وہ متعدد بار نشاندہی کر چکا ہے۔ اب جو وہ محکمہ انجینئر کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن نے بھی انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ نے اس کے جو وہ ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں، اور جو وہ تنگ آ کے SSP ایسٹ کو خط جو وہ ارسال کر دیا ہے۔ جی تنگ آ کر SSP ایسٹ کو خط ارسال کر دیا ہے۔ بہت شکریہ فرحان خان۔